1270 मसनवी मुकम्मल हो चुकी थी, लेकिन मौलाना रुके नहीं। क्योंकि इश्क कभी नहीं रुकता और कलम कभी नहीं थकता। जब तक सांस हो। गजलें जारी थीं, दीवाने शम्स बढ़ता रहा। समा जारी था, शागिर्द आते रहे दूर दूर से, ईरान से, शाम से, हिंद से। कोई सवाल लेकर आता, कोई दर्द लेकर आता, कोई बस देखने आता। एक बार देखने आता और फिर जाने का नाम न लेता। मौलाना अब सिर्फ कोनिया के नहीं रहे, मौलाना पूरी इस्लामी दुनिया के बन चुके थे। 1273 मौसम सरमा। कोनिया में ठंड थी, लेकिन मौलाना के घर में एक और ठंड थी। मौलाना बीमार पड़ गए। जिस्म जो बरसों से समा में घूमा था, गलियों में भटका था, सहराओं में चला था, अब जवाब दे रहा था। हुसामुद्दीन पास बैठे रहते, सुल्तान बल्द करीब रहते, शागिर्द दरवाजे पर, पूरा कोनिया बेचैन। तबीब आए, दवाएं आईं, लेकिन मौलाना मुस्कुराते रहे। कहते, तबीब की दवा और होती है, मेरी दवा और है। और एक दिन कोनिया के सबसे बड़े तबीब आए। नब्ज देखी, चेहरा देखा और बाहर निकलकर खामोश खड़े रहे। किसी ने पूछा, क्या हुआ? तबीब ने कहा, मौलाना को कोई बीमारी नहीं, मौलाना जाना चाहते हैं, और जो जाना चाहे उसे कोई नहीं रोक सकता। खबर फैली, कोनिया रो पड़ा। लोग घरों से निकले, मस्जिदें भर गईं, दुआएं शुरू हुई। मौलाना ठीक हो जाए, मौलाना रह जाए। लेकिन मौलाना अपने कमरे में लेटे मुस्कुराते रहे और कहते रहे, मर्ग मौत नहीं, मर्ग मुलाकात है, वो मुलाकात जिसका इंतजार था। शम्स की मुलाकात, वालिद की मुलाकात, या उससे मुलाकात जिसकी खातिर ये पूरी जिंदगी जी थी। दिसंबर 1273 इतवार की शाम। सूरज डूब रहा था, पूनिया खामोश था, और मौलाना जलालुद्दीन रूमी इस दुनिया से रुखसत हो गए। लेकिन ये मौत नहीं थी। मौलाना ने खुद कहा था, مرو در مرگ ما جوی، مرو در قبر من کم جستجو کن. مرگ من زندگی، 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 زندگی. और उस रात को मौलाना ने नाम दिया शबे अरूस, शादी की रात। क्योंकि ये रात महबूब से मुलाकात की रात थी।
और उसी लम्हे कोनिया में एक अजीब मंजर था। मुसलमान रो रहे थे, ये तो समझ आता है, लेकिन ईसाई भी रो रहे थे, यहूदी भी रो रहे थे, आर्मेनी भी रो रहे थे, यूनानी भी रो रहे थे। हर मजहब, हर रंग, हर जबान, सब एक साथ रो रहे थे। किसी ने पूछा एक ईसाई बुजुर्ग से, तुम क्यों रोते हो? ये तुम्हारे नबी नहीं थे, ये तुम्हारे इमाम नहीं थे, तुम्हारा उनसे क्या रिश्ता? बुजुर्ग ने आंखें पूछी और कहा, वो सूरज थे। सूरज किसी एक का नहीं होता, सूरज सबका होता है। और आज सूरज डूब गया, हम सबका सूरज। जनाजा कोनिया की गलियां भर गई, वही गलियां जिनमें मौलाना ने शम्स को ढूंढा था, वही गलियां जिनमें सुनार की आवाज सुनी थी, वही गलियां जिनमें पहला समा हुआ था। आज उन्हीं गलियों में मौलाना आखिरी बार गुजर रहे थे और लोग रास्ते के दोनों तरफ खड़े देखते रहे और रोते रहे। और मौलाना ने ये सब पहले से जानता था, क्योंकि जाने से कुछ अरसा पहले उन्होंने खुद एक शेर कहा था, वक्ते मर्ग जब ये पर्दा उठेगा, आओ आओ मेरे जनाजे पर कि मैं जिंदा हूं और मरने के बाद ज्यादा जिंदा होऊंगा। और वो सच कहते थे, क्योंकि आज 800 साल बाद कोनिया में उनका मजार है। यशील तोरबा, सब्ज गुंबद। हर साल लाखों लोग आते हैं, मुसलमान, ईसाई, यहूदी, बेदीन, हर रंग, हर जबान, हर मुल्क, सब आते हैं। एक दर्द, एक सवाल, एक आंसू, क्योंकि मौलाना ने कहा था, ये दरगाह नाउमीदी की जगह नहीं। 100 बार तौबा तोड़ चुके हो, फिर भी आओ। बल्ख में पैदा हुए, कोनिया में सोए, लेकिन पूरी दुनिया में जिंदा हैं। हर उस दिल में जो दर्द में हो, हर उस आंख में जो रोई हो, हर उस रूह में जो भटक रही हो और फिर भी रास्ता ढूंढ रही हो। मौलाना वहां है, हमेशा से, हमेशा के लिए। मौलाना का पैगाम क्या था? मोहब्बत। محبت رو نظر باید ندیده که دیده خاک بینن دل چه دیده دلی کو در محبت پخته گشته است بداند هر چه پنهان است و دیده. وحدت. قطرای بودم به دریا رفتم، زرهای بودم به خورشید رفتم. ما همه دریاییم از یک اصل پاک، بازگردیم سوی آن دریا. رواداری. ما به تفریق و جدایی قایل نیستیم، ما به وحدت عاشقیم و عاقلیم. هر که آمد در در ما محترم، کافر خواه، مؤمن خواه غم.
تبدیلی. دوش مردم امروز زنده ها، دوش مردم امروز زنده ها، دوش سلطان بودم امروز بنده ها، دوش سلطان بودم امروز بنده ها. عشق عاشقی علمیست از علم خدا، عاشقی علمیست از علم خدا، عشق را نبود به جز عشق اقتدا، عشق را نبود به جز عشق اقتدا. محبت را نظر باید، محبت را نظر باید. مولانا کے بعد سلطان ولد نے یہ روایت جاری رکھی اور مولویہ طریقہ قائم ہوا. آج بھی ترکی میں پوری دنیا میں سفید لباس ٹوپی گھومتے ہوئے ایک ہاتھ آسمان کی طرف ایک زمین کی طرف، یہ مولانا کی زندہ یادگار ہے. 800 سال بعد آج مولانا کے اشعار پڑھے جاتے ہیں. ہر زبان میں، ہر ملک میں ان کا پیغام آج بھی تازہ ہے. کہا جاتا ہے کہ اس رات 17 دسمبر 1273 جب مولانا نے آخری سانس لی، ان کے ہونٹوں پر یہ شعر تھا. از من پس قیامت که بریا این خواهد بود، از من پس قیامت که بریا این خواهد بود، که دیگر همچو من دیوانه کم خواهد شد. لیکن مولانا غلط تھے، کیونکہ آج 800 سال بعد بھی ہزاروں لاکھوں دیوانے ہیں مولانا کے عشق کے دیوانے، اور یہ دیوانگی کبھی ختم نہیں ہوگی، کیونکہ عشق کبھی نہیں مرتا. بیا بیا هر آنچه هستی بیا، اگر کافر و گبر و بت پرست هستی بیا، این درگاه ما درگاه ناامیدی نیست، 100 بار اگر توبه شکست هایی بیا. یہ ربائی جو ابھی آپ نے سماعت فرمائی رومی کے مزار کے دروازے پر لکھی ہوئی ہے. قونیہ میں 800 سال سے ہر آنے والے کا استقبال یہی الفاظ کرتے ہیں. یہ صرف شاعری نہیں، یہ ایک دعوت ہے ہر ٹوٹے ہوئے انسان کے لیے، ہر بھٹکی ہوئی روح کے لیے، ہر اس شخص کے لیے جو سمجھتا ہے میرے لیے کوئی جگہ نہیں. یہ تھی کہانی بلخ میں پیدائش. سفر تلاش، علم،
قونیا میں مقام. شمس سے ملاقات. جدائی کا درد. اور پھر تخلیق. ایسی تخلیق جو 800 سال بعد بھی زندہ ہے. مولانا جلال الدین محمد رومی جو عالم تھے عاشق بن گئے، جو استاد تھے شاگرد بن گئے، جو انسان تھے کائنات بن گئے. اور یوں یہ کہانی ختم ہوتی ہے، لیکن مولانا کا پیغام کبھی ختم نہیں ہوگا، کیونکہ محبت ہمیشہ زندہ رہتی ہے. مولانا کے پیغام، ان کے کردار، ان کی شخصیت، ان کی زندگی اور ان کی شاعری کو سمجھنے کے لیے شاید یہ ایک ہی ربائی کافی ہے. من بنده قرآنم، من بنده قرآنم اگر جان دارم. من خاک در محمد، من خاک در محمد مختارم. من خاک در محمد مختارم. گر نق کند جز این کس، گر نق کند جز این کس از گفتارم، بیزارم از او، بیزارم از او، از این سخن بیزارم. من بنده قرآنم اگر جان دارم، من خاک در محمد مختارم. گر نقل کند جز این کس از گفتارم، بیزارم از او وز این سخن بیزارم. من بنده قرآنم اگر جان دارم، بیزارم از او وز این سخن بیزارم.